बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, आज बड़ी अहम बात मैंने आपके साथ करनी है और वो बात है ख़वातीन के जो वरासती जायदाद से उनको महरूम किया जाता है, महरूम रखा जाता है और उसके बाद फिर वो उसके लिए कोर्ट में जाती हैं, खातून मुत्सिब के पास जाती हैं और वहाँ से रिलीफ लेती हैं। यहाँ तक तो बात ये आ गई कि भाई जो हैं वो जुल्म करते हैं, ज़्यादती करते हैं बहनों के साथ और बहनों का हक जो है वो दबा लेते हैं, उसके ऊपर काबज हो जाते हैं, उनको देते नहीं हैं। बल्कि इवन मेरे पास ऐसे भी मामला आए, मुझे ख़वातीन ने अप्रोच किया कि उनके जो भाई हैं और इवन मदर भी उसमें इन्वॉल्व हो गई कि उन्होंने वो बहनों की शादियां नहीं कर रही इस वजह से कि बहनें जो हैं वो वालिद की जो प्रॉपर्टी है वो बहुत ज़्यादा है और इनकी अगर शादी करेंगे तो ये प्रॉपर्टी जो है वो इनसे भाई से चले जाएगी, भाई इनको हिस्सा देना पड़ेगा और भाई की जो प्रॉपर्टी है वो कम हो जाएगी। तो इस नहज तक ये जुल्म किया जाता है, ये ज्यादती की जाती है भाइयों की तरफ से अपनी बहनों के साथ। लेकिन मैं आपको आज इस तस्वीर का दूसरा रुख भी दिखाने लगा हूँ, उसको भी हमें नज़रअंदाज नहीं करना, उसके ऊपर भी गौर करना है। मेरे पास रिसेंटली ये केस आया है जिसमें ख़वातीन ने भाइयों से अपना वरासती जो शेयर है वो लेने के लिए खातून मुत्सिब को अप्रोच किया और फिर वहाँ मेरे जो फरी पार्टी थी, जो भाई थे ख़वातीन के, वो गए और उन्होंने जाके वहाँ अपनी सारी रुदात सुनाई। हकीकत क्या थी कि उनके पास सिर्फ एक चंद मरले का एक प्लॉट है, यानी घर है जिसमें वो छह भाई जो हैं वो रह रहे हैं अपने अपने, एक एक कमरा, एक कमरा छोटा सा बना हुआ है, एक छोटा सा बरामदा बना हुआ है उसमें वो रह रहे हैं। और ये बहनें जो हैं ये उस प्रॉपर्टी में से, यानी कि कोई अलग से कोई ज़रिया राजी नहीं है, ये एक डोमेस्टिक है, रिहायशी घर है, रिहायशी एरिया है, रिहायशी जगह है जो वालद की थी और वालद साहब जो है वो इन बच्चों के स्पोर्ट करके तो आप चले गए। अब इनको अगर इनकी तकसीम की जाए तो इन बहनों के पास, इन चार बहनें हैं और इनके पास सिर्फ तकरीबन 100 फुट जो है वो एक खातून के, एक सिस्टर के हाथ को हिस्सा मिलेगा। लेकिन जो इसके बरक्स अगर देखा जाए तो इन ख़वातीन की, ये जो बहनें हैं, इनकी माली पोजीशन इंतहाई स्ट्रॉन्ग है, बिल्कुल अच्छे यानी कि घरों में ये ब्याह के गई और अच्छा खाती पीती हैं, साहिब हैसियत हैं। जबकि इसके बरक्स अगर भाइयों की हालत देखी जाए तो वो जब अदालत में आए तो उनके पास, यकीन कीजिए कि पाँव में जो उन्होंने सॉफ्टी पहनी हुई थी वो भी डैमेज थी, वो भी अच्छी नस्ल की नहीं थी, वो भी एक आम थी जिसको आप 200-250 वाली एक चप्पल होती है वो घर में वो पहनते हैं और वो पहन के आए थे और उनके कपड़े भी इसी तरह के, उनका रहन सहन भी इसी तरह का। और मैं उनको ज़ाती तौर पर भी जानता हूँ, अगर ना जानता होता तो शायद ये कह देता या कोई भी ये बात कह सकता है कि जी हम शायद दिखाने के लिए जब पब्लिक में आए या अदालत में आए या खतून मौसम के पास आए तो उन्होंने ऐसा गेटअप किया हो। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो आपके चेहरे से यहाँ होती हैं, चेहरे से आप अपनी जो अमीरी है उसको नहीं छुपा सकते और जो आपकी कसम पुरसी है, जो आपकी गुर्बत है, वो आप चेहरे से नहीं छुपा सकते। चेहरा जो है वो इंडेक्स होता है, वो आपको बता देता है कि ये बंदा किस हैसियत में है, किस हैसियत में ये रह रहा है। तो वो ख़वातीन के सिर्फ 100 फुट एक खातून के हिस्से में आएगा अगर जब इसको ये डिस्ट्रीब्यूट करके, इसको जब ये तकसीम करके इसको दिया जाएगा। लेकिन अब उससे भी बड़ा अलमिया ये है कि ये प्रॉपर्टी सारी की सारी ऐसी है जिसको तकसीम नहीं किया सकता, बिल्कुल छोटी छोटी तंग और तारीख गलियों के अंदर जाके ये प्रॉपर्टी है और छोटे छोटे उन्होंने बेचारों ने कमरे बनाए हैं, हर फर्द के जो है वो 3-4 बच्चे हैं, बीवी है, तो वो एक कमरे में, छोटे से कमरे में और छोटे से बरामदे में वो हर जो एक फैमिली रह रही है वो तकरीबन 6-7 अफराद पर मुश्तमिल है। अगर इनकी ये जो 100 फुट जगह जो है वो ये ले लेंगी, सिस्टर्स ले लेंगी,
تو ان کے پاس یقین کیجیے سر چھپانے کے لیے جگہ بھی نہیں ہوگی. ابھی بھی انتہائی قسم پرسی کے عالم میں وہ رہ رہے ہیں, اور وہ بالکل یعنی کہ یوں کہہ لیجئے کہ بالکل ایسی پوزیشن میں نہیں ہے کہ وہ بہنوں کو حصہ دے سکے. تو میری یہاں آپ خواتین سے یہ ریکویسٹ ہے, یہ گزارش ہے میری کہ آپ اپنے بھائیوں کے ساتھ یہ ظلم نہ کم از کم کریں. اگر آپ کے بھائی کروڑوں کی مالیت, آپ کی مالیت کی پراپرٹی آپ کی دبا کے بیٹھے ہوئے ہیں, کوئی ان کے پاس کوئی کمرشل پلازاز ہیں, کوئی زرعی اراضی کھلی ہے, کوئی ایکڑوں کے حساب سے ہے یا مرلوں کے حساب سے ہی, چلو کم از کم ہے تو کنالوں کے حساب سے ہے یا مرلوں کے حساب سے ہے, تو پھر آپ اس میں کوئی لیں ان سے حصہ. یہ آپ کا شرعی حصہ ہے, ہم اس پہ یہ نہیں کہتے کہ آپ نہ لیں, یہ آپ کا شرعی حصہ ہے, یہ آپ کو شریعت نے دیا ہے, یہ اسلام نے دیا ہے, اور اس میں جو صاحب حیثیت لوگ ہیں, جو بھائی ہیں, ان کو بھی نہیں دبانا چاہیے, ان کو بھی دینا چاہیے. لیکن یہ دیکھیں آپ جن بھائیوں سے اس وقت جو خود قسم پرسی کے عالم میں ہیں اور آپ صاحب حیثیت ہیں, آپ ان کے ساتھ یہ کیا ظلم کریں گے. آپ انتہائی یہ ظلم ہوگا ان کے ساتھ کہ اگر آپ ان سے چند فٹ کے لیے آپ ان کو لٹیگیشن کے اس سرکل میں لے کے آئیں, ان کو ذلیل کریں, پھر ان سے وہ چھت بھی جو ان کے پاس ایک میسر ہے وہ بھی چھیننے کی کوشش کریں, تو آپ ان کی سروسز کو جو آپ کی بھائیوں نے, دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ جو بہنیں ہوتی ہیں وہ چاہے چھوٹی ہوں چاہے بڑی ہوں, لیکن بھائی جو ہیں وہ ساری زندگی ان کی غلامی کرتے ہیں, کسی نہ کسی حوالے سے ان کی غلامی کرتے ہیں, اور وہ اس میں فخر محسوس کرتے ہیں. وہ یعنی کہ غلامی اس طرز میں, اس سیناریو میں اس کو نہ لیں کہ غلامی سے مراد یہ ہے کہ کوئی دھونس دھاندی سے وہ کے زیر اثر وہ رہ کے ان کی خدمات کرتے ہیں, ان کے کام کرتے ہیں, نہیں, وہ خوشی سے, وہ فخر سے, وہ اس کے اوپر پراؤڈ فیل کرتے ہیں کہ اپنی بہنوں کے لیے وہ کچھ سروسز ان کو دے رہے ہیں, ان کی کچھ خدمات کر رہے ہیں. تو بہنوں سے میری گزارش یہ ہے کہ آپ اپنے بھائیوں کی وہ سروسز جو انہوں نے آپ کو شروع سے دی ہیں, آپ کے لیے جو قربانیاں دی ہیں انہوں نے, ان کو نظر انداز نہ کریں یہ اس چند فٹ کے لیے, اور جبکہ ایسی صورت میں کہ آپ کے پاس اللہ نے بہت کچھ آپ کو دیا ہے, آپ صاحب حیثیت ہیں. یا تو ایک صورت ہے کہ آپ بھی بھوکے مر رہے ہوں, تو پھر آپ کہیں جی ہم بھوکے مر رہے ہیں, ہم آپ اپنے ہی پیٹ کا فکر کریں گے, ہم اپنی اولاد کا فکر کریں گے, ہمیں بھائیوں سے اب کوئی سروکار نہیں ہے. لیکن جب آپ کے پاس سب کچھ اللہ نے دیا ہے, آپ کے پاس آپ صاحب حیثیت بھی ہیں, اور پھر آپ کیوں اپنے بھائیوں کو اس طرح سے اس مشکل اور کٹھن جو مرحلے کا سامنا کرنے کے لیے مجبور کرنی ہے, فورس کرنی ہے, اور وہ ان کے لیے ایک طرح سے ذلت کا سامان آپ پیدا کرنا چاہ رہی ہیں. تو میری آپ سے گزارش ہے کہ یہ قانون بھی موجود ہے, شریعت نے بھی آپ کو یہ دیا ہے, لیکن احسان کا جو اختیار ہے وہ آپ کے پاس موجود ہے. آپ اپنے بھائیوں پہ, ایسے بھائیوں پہ آپ احسان کر سکتی ہیں, آپ کو احسان کرنا چاہیے, جو خود مشکل سے سر چھپا کے اپنے دو وقت کا جو روزی روٹی پوری کر رہے ہیں اور اپنا وقت پاس کر رہے ہیں, زندگی کے دن پورے کر رہے ہیں, تو آپ ان کو خدا را اس ذلت سے بچائیں, اس ذلت کے کا سامنا ان کو کرنے پہ مجبور نہ کریں, اور آپ ان کو بالکل جو ہے وہ اسپیئر کریں اس سے. اگر تو وہ صاحب حیثیت ہے, پھر تو اس میں کوشچن ہی نہیں آ رہا کوئی بھی, پھر تو آپ جائیں فائٹ کریں, آپ لیں ان سے ان کا, اپنا حق لیں ان سے. لیکن جب وہ غریب غربا ہیں بیچارے, آپ سے کم تر ان کا معاشی سٹیٹس بھی ہے, آپ اور غربت کی چکی میں وہ خود پس رہے ہیں, اور ان کے پاس وہ یہی چند فٹ ہے, مرلہ ایک مرلہ سوا مرلہ جگہ آ رہی ہے جس میں وہ سر چھپا کے بیٹھے ہوئے ہیں, تو آپ ان کو پھر آپ ان سے یہ چھت چھین کے کر تو آپ اپنا حصہ لے رہے ہیں, آپ کسی کے اوپر ظلم تو نہیں کر رہے, کر تو رہے ہیں آپ, لیکن یہ دیکھیں ان کے بھی بیوی بچے ہیں, ان کی بھی آہیں آپ کو لگیں گی اگر آپ ان کی اس طرح کی ان کو ناجائز طور پہ اس طرح سے تنگ کر کے گھر سے بے گھر کریں گی, اور بس چند جو آپ کا 100 فٹ آ جاتا ہے یا 80 فٹ آتا ہے یا 90 فٹ کے لیے آپ اپنے بھائیوں کی سروسز کو اور ان کے اپنے اس کے ساتھ جو آپ کا رشتہ ناتا ہے اس کو نظر انداز نہ کیجیے. میری یہ بات شاید کچھ خواتین کو ناگوار گزرے, لیکن اس کو ذرا ٹھنڈے دماغ سے سوچیے گا کہ کیا آپ یہ حصہ لے کے اپنے
कहीं अपने भाइयों पे, कहीं अपने भतीजों पे कोई जुल्म तो नहीं कर रहे, जो आने वाले वक्तों में जो है वो आपके लिए एक हमेशा के लिए एक आपके ऊपर एक धब्बा बन जाए कि ये वो सिस्टर थी, ये वो हमशीरा थी जिसने अपनी अपने भाई को जो है वो घर से निकाल के, उससे छत छीन के उसको रोड के ऊपर ला खड़ा किया था। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। आपसे गुजारिश है कि आप इसके ऊपर ज़रा गौर कीजिएगा, और जहां आप समझें कि आपके भाई जो है वो साहिब हैसियत हैं, उनके पास बहुत ज़्यादा मालो दौलत है और वो उन्होंने आपकी प्रॉपर्टी जो है वो बड़ी कीमती प्रॉपर्टी दबा रखी है, वहाँ आप ज़रूर जाइए, वहाँ ज़रूर आप अपना राइट लीजिए, हक लीजिए। लेकिन इस तरह से इस कानून को सहारा बना के, इस विरासती कानून का जो ये 2021 में हुआ खतून मोसिब का, इसको सहारा बना के आप अगर आप गरीब नाचार और बेबस भाइयों के खिलाफ अगर कोई आप कार्रवाई करेंगे तो यकीन ये कोई अच्छी बात नहीं होगी, ये कोई अच्छी रीत नहीं होगी माशरे में। कुछ थोड़ा बहुत आप लेके गेन करके आप किसी दूसरे को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा देंगी। बस ये मेरी गुजारिश है, अगर अच्छी लगे तो इसको कबूल कीजिएगा और अगर बुरी लगे तो माफ़ कर दीजिएगा। इजाज़त चाहता हूँ, अल्लाह हाफिज़।